बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइट फॉर ब्लाइंड के मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके लिए बहुत ही मुफीद मालूमात लेकर हाजिर हुए हैं। ये मालूमात ख़ुसूसन उन तालिब इल्मों के लिए है जिन्होंने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया है या लेने के ख्वाहिशमंद हैं। लेकिन वीडियो का आगाज़ करने से पहले हमारी आपसे हमेशा की तरह गुजारिश है कि हमारे चैनल लाइट फॉर ब्लाइंड को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको इस तरह की मालूमाती वीडियोस बाकायदगी से मिलती रहें। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के मुतल्लिक चंद सवालात और उनके जवाबात, जिसमें दाखिले से लेकर डिग्री तक मुकम्मल मालूमात फराहम की जाएगी। सवाल नंबर 1, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के दाखिले किस माह में जाते हैं? जवाब, साल में 2 दफ़ा, फरवरी और अगस्त के महीने में। सवाल नंबर 2, क्या दोनों दफ़ा न्यू स्टूडेंट दाखिला ले सकता है? जवाब, जी बिल्कुल। सवाल नंबर 3, एक साल में कितने सेमेस्टर होते हैं? जवाब, 2 सेमेस्टर बहार और सेमेस्टर ख़ज़ां। सवाल नंबर 4, सेमेस्टर बहार में कौन सी क्लासेस के दाखिले होते हैं और सेमेस्टर ख़ज़ां में कौन सी क्लासेस के दाखिले होते हैं? जवाब, दोनों सेमेस्टर में मैट्रिक से पीएचडी क्लासेस तक के दाखिले होते हैं। सवाल नंबर 5, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में दाखिला कैसे भेजते हैं? जवाब, सेल पॉइंट्स या उनके दफातर से दाखिला फ़ॉर्म मिलता है या आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से ऑनलाइन फ़ॉर्म को पुर करके उसके साथ तालीमी असनाद, तस्वीर और शनाख्ती कार्ड या बे फ़ॉर्म की तस्दीक शुदा कापी लगाकर दाखिला भेजते हैं। सवाल नंबर 6, दाखिला फ़ॉर्म मुकम्मल तैयार करने के बाद कहाँ जमा करवाया जाता है? जवाब, दाखिला फ़ॉर्म मुकम्मल तैयार करने के बाद अलाइड बैंक, मुस्लिम कमर्शियल बैंक, बैंक अल-फलाह, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, फर्स्ट वुमेन बैंक या अलाइड बैंक ऐप, जैज़ कैश, इजी पैसा और जूब पैसा से ऑनलाइन भी फ़ीस जमा करवा सकते हैं। सवाल नंबर 7, क्या बैंक मुझे दाखिला फ़ॉर्म जमा होने की कोई रसीद देगा? जवाब, जी बिल्कुल। बैंक दाखिला फ़ॉर्म की रसीद देगा जिस पर बैंक की मोहर और कैशियर के दस्तखत होंगे। सवाल नंबर 8, क्या बैंक में पूरा दाखिला फ़ॉर्म जमा करवाना होगा? जवाब, जी नहीं। आप बैंक में सिर्फ आप फ़ीस लेगा, बाकी का फ़ॉर्म आपने ख़ुद ज़रूरी कागज़ात के साथ यूनिवर्सिटी भेजना है और अपने पास सिर्फ स्टूडेंट कॉपी रखनी है। सवाल नंबर 9, क्या इंटरनेट से भी अपना दाखिला फ़ॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं? जवाब, जी बिल्कुल। आप इंटरनेट से भी अपना दाखिला फ़ॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। सवाल नंबर 10, जिन किताबों का मैं दाखिला भेजूँगा वो मुझे बुक सेंटर से ख़रीदना होंगी? जवाब, जी नहीं, यूनिवर्सिटी आपको किताबें भेजेगी। सवाल नंबर 11, मैं असाइनमेंट कैसे हल करूँगा? जवाब, यूनिवर्सिटी आपको हर किताब का एक सवालनामा भी साथ भेजेगी। किताब में से वो सवालनामा हल करना होगा। सवाल नंबर 12, सवालात हल करने के लिए कागज़ यूनिवर्सिटी भेजेगी? जवाब, जी नहीं, आपको कागज़ ख़ुद बुक सेंटर से ख़रीदना होगा। सवाल नंबर 13, मैं ये असाइनमेंट लिखने के बाद किसको भेजूँगा? जवाब, यूनिवर्सिटी हर किताब का एक ट्यूटर मुंतखब करेगी। जिस किताब का ट्यूटर होगा उसकी असाइनमेंट सिर्फ उसी को भेजनी होगी। मसलन इस्लामियात वाले ट्यूटर को इस्लामियात ही की असाइनमेंट भेजनी होगी।
سوال نمبر 14، میں نے داخلہ فارم بھیجتے وقت غلطی سے اس کتاب کا داخلہ بھیج دیا جو میں پہلے پاس کر چکا تھا یا مجھے پسند نہیں تھی، اس کا حل کیا ہوگا؟ جواب: پہلی اسائنمنٹ کی تاریخ سے پہلے یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے تبدیلی کورس والا فارم ڈاؤن لوڈ کر کے تبدیلی کورس کی فیس بینک میں جمع کروا کر شعبہ داخلہ کے نام یونیورسٹی کو بھیج دیں۔ آپ کو نئی کتاب یونیورسٹی بھیج دے گی۔ آپ کو اسائنمنٹ نئی کتاب کی لکھنی ہوگی۔ سوال نمبر 15، میں نے اپنی اسائنمنٹ مقررہ تاریخ سے پہلے ٹیوٹر کو بھجوا دی لیکن میں امتحان نہ دے سکا، کیا مجھے ان کتب کا دوبارہ سے داخلہ بھیجنا ہوگا؟ جواب: دوبارہ داخلہ فارم بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس 2 مواقع ابھی اور ہیں۔ آپ لگاتار اگلے 2 سیمسٹر میں ان کتابوں کا امتحان دے سکتے ہیں۔ سوال نمبر 16، رزلٹ آنے پر میری ایک کتاب کے سامنے نمبرز کی بجائے ری اپیئر لکھا ہوا تھا، اس کا مطلب کیا ہے؟ جواب: اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اس کتاب کا دوبارہ امتحان دینا ہوگا۔ اسٹوڈنٹ کے پاس ایک کتاب کو پاس کرنے کے 3 مواقع ہوتے ہیں۔ اگر طالب علم ان تینوں مواقع میں پاس نہیں ہوتا تو وہ دوبارہ سے اس کتاب کا داخلہ فارم جمع کروائے گا۔ سوال نمبر 17، اسائنمنٹ اور کتاب میں سے پاس ہونے کے لیے مجھے کم سے کم کتنے نمبر حاصل کرنا ضروری ہیں؟ جواب: اسائنمنٹ اور امتحان میں کامیابی کے لیے 50 نمبر اسائنمنٹ اور 50 نمبر امتحان میں حاصل کرنا ضروری ہے۔ سوال نمبر 18، ایک سیمسٹر میں مجھے نصف کورس اور مکمل کورس کی کتنی اسائنمنٹ لکھنا ہوں گی؟ جواب: نصف کورس کی 2 اور مکمل کورس کی 4 اسائنمنٹ لکھنا ہوں گی۔ سوال نمبر 19، اگر میں یونیورسٹی سے انٹرمیڈیٹ کرتا ہوں تو اس کے لیے مجھے کتنے سیمسٹر کرنا ضروری ہے؟ جواب: میٹرک سے BA تک ہر کلاس کے 4 سیمسٹرز ہوں گے اور ایک سیمسٹر 6 ماہ کا ہوگا، یعنی آپ کو 4 بار داخلہ فارم جمع کروانا ہوگا اور 4 بار امتحان دینا ہوگا۔ سوال نمبر 20، مجھے ری اپیئر کی فیس کیسے جمع کروانی ہوگی؟ جواب: جب آپ سند کے لیے یونیورسٹی کو درخواست جمع کروائیں گے تو ساتھ ری اپیئر کی فیس جمع ہوگی۔ سوال نمبر 21، مجھے کیسے معلوم ہوگا ری اپیئر فیس کتنی ہوگی؟ جواب: اس کی فیس مدرجہ ذیل ہوگی۔ میٹرک 100، انٹرمیڈیٹ کے لیے 200، BA کے لیے 300، B.Ed کے لیے 400، ماسٹر پروگرام کے لیے 500۔ سوال نمبر 22، اگر میں کلاس پاس کر لیتا ہوں تو مجھے ڈگری یا سند کیسے ملے گی اور اس کی فیس کتنی ہوگی؟ جواب: آپ کو کلاس پاس کرنے کے بعد یونیورسٹی کو سند یا ڈگری کے لیے درخواست دینی ہوگی اور سند یا ڈگری فارم یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 23، ڈگری یا سند کی فیس کتنی ہوگی؟ جواب: اس کی فیس مدرجہ ذیل ہوگی۔ کلاس میٹرک کے لیے 800، انٹرمیڈیٹ کے لیے 1000، BA کے لیے 1600، B.Ed کے لیے 2400، ماسٹر پروگرام کے لیے 2400، پوسٹ گریجویٹ کے لیے 2000، M.Phil یا MS کے لیے 4000، PhD ڈگری کے لیے 6000۔ سوال نمبر 24، ڈگری یا سند کے لیے مجھے فیس کہاں جمع کروانی ہوگی اور درخواست ڈگری یونیورسٹی کس ایڈریس پر ارسال کرنی ہوگی؟ جواب:
فیس چالان فارم پر جمع ہوگی جو یونیورسٹی ویب سائٹ پر موجود ہے، اور ڈگری حاصل کرنے کے لیے درخواست مندرجہ ذیل ایڈریس پر ارسال کریں۔ شعبۂ امتحانات، سرٹیفکیٹ یا ڈگری سیکشن، بلاک نمبر 3، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی، سیکٹر H8، اسلام آباد۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔